बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों की नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों मुस्लिम कमर्शियल बैंक की जानिब से बहुत बड़ी ऑफ़र आ चुकी है। ऐसे तमाम पाकिस्तानी जिनका ताल्लुक तनख्वाहदार तबके से है, अगर आप सरकारी मुलाजिम हैं या प्राइवेट मुलाजिम हैं, तो अब आप 50,000 रुपये से लेकर 20 लाख रुपए तक कर्जा ले सकते हैं MCB बैंक से। ये कर्जा सिर्फ और सिर्फ 2 कागजात के ऊपर आपको दिया जाएगा। अगर आपके पास सैलरी स्लिप मौजूद है या फिर आपके पास प्रूफ ऑफ इनकम मौजूद है तो आप कर्जा ले सकते हैं। ठीक है, शनाख्ती कार्ड की कॉपी अपने साथ लेकर आए, साथ प्रूफ ऑफ इनकम अपने साथ लेकर आए। ये 2 कागजात आपको चाहिए होंगे कर्जा लेने के लिए। इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा MCB बैंक किन शर्त ज़वाबित के ऊपर आपको कर्जा फराहम करता है और आपने कर्जे के लिए अप्लाई कैसे करना है। ये सारी डिटेल मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। तो सबसे पहले नंबर पर दोस्तों हम कर्जे की बात करते हैं। आपको मालूम है जो सरकारी मुलाजिम है या प्राइवेट मुलाजिम है, जो अपनी मजबूरियों की वजह से परेशान है, कोई घर बनाना चाहता है, कोई कारोबार शुरू करना चाहता है या इस तरह की कोई और सूरत हाल आपकी बनी हुई है, लेकिन आपके पास पैसों की किल्लत है, तो मुस्लिम कमर्शियल बैंक आपकी तमाम तर ज़ाती ज़रूरियात को पूरा करने के लिए आपको कर्जा फराहम करता है। मिनिमम लोन अमाउंट 50,000 रुपये तक है, कम से कम यानी 50,000 रुपये आप कर्जा ले सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों आप मैक्सिमम जो लिमिट है वो है जी 2 मिलियन रुपीज़। 2 मिलियन का मतलब ये होता है 20 लाख रुपए। ठीक है, तो कम से कम 50,000 रुपये आपको कर्जा मिल सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा आपको 20 लाख रुपए तक कर्जा मिल सकता है। इसके बाद दोस्तों टेनवर की बात करें तो 1 साल से लेकर 20 साल तक रखा गया है। यानी आपने कर्जे को ले लिया, इसके बाद कर्जे को आपने वापस करना है महाना किस्त के साथ। तो आप 1 साल से लेकर 5 साल के अंदर अंदर सारे कर्जे को वापस करेंगे महाना किस्त के साथ। ठीक है, अच्छी और ख़ास बात यह है कि मुस्लिम कमर्शियल बैंक यानी MCB बैंक आपको बगैर किसी ज़मानत और सिक्योरिटी के ये कर्जा फराहम करता है। ठीक है, यहाँ पे इन्होंने क्लियर लिखा हुआ है किसी किस्म की आपको ज़मानत और सिक्योरिटी की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद नीचे हैं तो यहाँ पे इन्होंने कहा जी आपसे प्रोसेसिंग फ़ीस भी नहीं ली जाएगी जब तक आपका कर्जा अप्रूवल नहीं हो जाता। तो जब तक दोस्तों आपका कर्जा मंजूर नहीं हो जाता उस वक्त तक आपने इसकी जो प्रोसेसिंग फ़ीस है वो भी नहीं देनी। यानी आप बिल्कुल फ्री में अप्लाई कर सकते हैं, इसके अप्लाई करने की कोई फ़ीस नहीं है। फ़िलहाल MCB बैंक जो है ये चंद शहरों के अंदर कर्जा दे रहा है। मैं आपको नाम बता देता हूँ: कराची, लाहौर, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, फैसलाबाद, हैदराबाद, मुल्तान और पेशावर। इन तमाम शहरों के अंदर ये फैसिलिटी अवेलेबल है। ऐसे तमाम पाकिस्तानी जो सरकारी मुलाजिम हैं या प्राइवेट मुलाजिम हैं, अगर आप इन शहरों के अंदर रहते हैं तो फिर आप कर्जा ले सकते हैं। मैं शहरों के नाम दोबारा रिपीट कर देता हूँ: पेशावर, मुल्तान, हैदराबाद, फैसलाबाद, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर, कराची। ठीक है, अब दोस्तों हम बात करते हैं किन शर्त ज़वाबित के ऊपर आपको ये कर्जा मिलेगा। तो दोस्तों अगर आप सरकारी मुलाजिम हैं, आपकी माहाना तनख्वाह 30,000 रुपये तक है तो फिर आप कर्जा ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आप सरकारी मुलाजिम नहीं हैं, आप प्राइवेट मुलाजिम हैं, किसी कंपनी के अंदर आप जॉब करते हैं और आपकी माहाना तनख्वाह जो है 40,000 रुपये तक है तो फिर आपको कर्जा मिल सकता है मुस्लिम कमर्शियल बैंक से। ठीक है, इसके बाद दोस्तों यहाँ पे उन्होंने कहा है जी अगर आपका ताल्लुक तनख्वाहदार तबके से है तब भी आप कर्जा ले सकते हैं। अगर आप सरकारी मुलाजिम हैं, पाकिस्तान के किसी गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट में जॉब करते हैं तो फिर भी आपको कर्जा मिल जाएगा। अगर आप पाकिस्तान आर्मी में या आर्मड फोर्स में जॉब करते हैं तो फिर भी आप कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप प्राइवेट सेक्टर में किसी भी कंपनी में जॉब कर रहे हैं तो फिर भी आप कर्जे के लिए अहल हैं। ठीक है, इसके बाद अगर आप क्रेडिट कार्ड यूज़ कर रहे हैं मुस्लिम कमर्शियल बैंक का तो फिर भी आप कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद दोस्तों अगर आप एग्जिस्टिंग कस्टमर हैं मुस्लिम कमर्शियल बैंक के और आपने गाड़ी के लिए भी अप्लाई किया हुआ है, गाड़ी आपको मिल चुकी है और आपको कम से कम 1 साल हो चुका है अपनी किस्तें देते हुए गाड़ी की, तो आप कर्जा लेना चाहते हैं और भी पर्सनल लोन के लिए भी आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके लिए मौका मौजूद है। आप कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं, 20 लाख रुपए तक कर्जा भी आप ले सकते हैं। ठीक है, यानी पहले आपने गाड़ी के लिए कर्जा लिया हुआ है, गाड़ी आपने ले ली है मुस्लिम कमर्शियल बैंक से और उसकी किस्तें आप अदा कर रहे हैं, आपको 1 साल हो चुका है। अब आप एक और लोन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, एक और कर्जे के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो ये मौका भी आपके पास मौजूद है, ये ऑप्शन भी आपके पास मौजूद है। ठीक है,
لیکن یہاں پہ انہوں نے ایک شرط یہ لگائی ہے کہ آپ کی جو سیلری ہے، ایسے تمام پاکستانی جو سرکاری ملازم ہے یا پرائیویٹ ملازم ہے، اگر آپ کی سیلری مسلم کمرشل بینک میں آتی ہے، MCB بینک میں آتی ہے، تو پھر آپ کو یہ قرضہ ملے گا۔ یعنی آپ کو جو ماہانہ تنخواہ ہے، آپ کا بینک اکاؤنٹ مسلم کمرشل بینک میں موجود ہے، MCB بینک میں موجود ہے، آپ کے بینک اکاؤنٹ میں آپ کی ماہانہ تنخواہ آتی ہے، تو پھر آپ قرضے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ کا بینک اکاؤنٹ موجود نہیں ہے تو آپ بینک اکاؤنٹ اوپن بھی کروا سکتے ہیں، صرف 5 سے 6 دن کے اندر اندر آپ کا بینک اکاؤنٹ اوپن ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ جو ہے قرضے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، اس میں کسی قسم کی آپ کو دشواری نہیں ہوگی۔ اب دوستوں یہاں پہ کچھ اور امپورٹنٹ چیزیں ہیں جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، بہت ہی اہم چیزیں بھی میں آپ کو بتانے والا ہوں۔ یہ ڈاکومنٹس کی ہے۔ نمبر 1 پہ اگر آپ قرضے کے لیے اپلائی کریں گے تو آپ کو سیلری سلپ کی ضرورت ہوگی یا پروف آف انکم کی ضرورت ہوگی۔ اب سیلری سلپ اور پروف آف انکم جو ہے ایک ہی چیز ہوتی ہے۔ ایسے تمام پاکستانی جو اپنا بزنس کرتے ہیں یا اپنا کاروبار کرتے ہیں، جو قرضہ لینا چاہتے ہیں، تو وہ کاروبار کا پروف لے کر آئیں گے، اس کو بولتے ہیں انکم پروف، ٹھیک ہے۔ تو جو ایسے پاکستانی ہیں جو کہ سیلری پرسن ہیں، تنخواہ دار طبقے سے ہیں، تو جو آپ کو منتھلی بیسس کے اوپر سیلری ملتی ہے، اس کے ساتھ آپ کو جو ہے سیلری سلپ دی جاتی ہے، ٹھیک ہے، ہر مہینے کے آخر میں۔ تو دوستو آپ نے سیلری سلپ اپنے ساتھ لانی ہوگی، ٹھیک ہے، اور شناختی کارڈ کی کاپی اپنے ساتھ لانی ہوگی، تو آپ قرضے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد دوستو یہ قرضہ آپ کو سود کے اوپر دیا جائے گا بینک کی جانب سے، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے سود کتنا آپ سے لیا جائے گا؟ 1 سالہ کبر کے ساتھ پلس 14% تک آپ نے جو ہے سود پے کرنا ہوگا، ٹھیک ہے۔ یہ چیز آپ نوٹ کر لیں، ٹھیک ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے آپ جو ہے MCB بینک کا رخ کر سکتے ہیں، MCB بینک کی کسی بھی برانچ میں جائیں، وہاں جانے کے بعد آپ ان کو بتائیں جی میں لون کے لیے اپلائی کرنا چاہتا ہوں، مزید ڈیٹیل وہ آپ کو بتا دیں گے، ٹھیک ہے۔ جو چیزیں میرے سامنے اویلیبل تھی وہ ساری کی ساری میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ اب میں اپنے حساب سے 1-2 چیزیں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، کیونکہ میں کافی عرصے سے ویڈیوز وغیرہ بنا رہا ہوں لون کے اوپر، تو میں یہاں پہ ایک چیز آپ کو بتاتا چلوں۔ جو مسلم کمرشل بینک ہے، MCB بینک ہے، یہ آپ کو سیلری کے حساب سے قرضہ دیتا ہے۔ یعنی اگر آپ کی ماہانہ تنخواہ 20,000 روپے تک ہے تو پھر تو آپ اہلیت کے اوپر پورا نہیں اترتے، کیونکہ انہوں نے یہاں پہ بتایا ہوا ہے کم از کم آپ کی ماہانہ تنخواہ 30,000 روپے تک ہونی چاہیے۔ تو اگر آپ کی ماہانہ تنخواہ 30,000 روپے تک ہے تو پھر آپ 3 لاکھ یا 4 لاکھ روپے تک قرضہ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کی ماہانہ تنخواہ 50,000 روپے تک ہے تو پھر آپ کو زیادہ قرضہ مل سکتا ہے، 6 لاکھ 7 لاکھ تک۔ اگر آپ کی ماہانہ تنخواہ 80,000 یا 1 لاکھ تک ہے تو پھر آپ کو اور زیادہ قرضہ ملے گا۔ یعنی میں آپ کو ایک ایگزامپل دے رہا ہوں، میں آپ کو ایک مثال دے رہا ہوں، جتنی زیادہ آپ کی ماہانہ تنخواہ ہوگی اتنا زیادہ آپ قرضہ لے سکیں گے MCB بینک سے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ان کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے قرضہ دینے کا۔ مزید تفصیلات کے لیے آپ جو ہے ان کی ہیلپ لائن کے اوپر کال کر سکتے ہیں، یہاں پہ ان کی ہیلپ لائن موجود ہے۔ اور اس کے علاوہ جی آپ ان کی ویب سائٹ کے اوپر آ کے ای میل کے ذریعے بھی ان کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ کانٹیکٹ اس کے پیجز کے اوپر آپ جائیں گے تو یہاں پہ انہوں نے چھوٹا سا ایک فارم بھی دیا ہوا ہے، آپ اپنا یہاں پہ نام لکھیں، اپنا شناختی کارڈ نمبر، ای میل، کانٹیکٹ نمبر، ٹھیک ہے، سارا فارم پر کر کے آپ سینڈ کے اوپر کلک کریں تو یہ آپ کے ساتھ رابطہ کریں گے۔ جو بھی آپ کی شکایت ہے میسج میں یہاں پہ لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جو بھی آپ سوال پوچھنا چاہتے ہیں آپ اس طریقے کے ساتھ سوال بھی اپنا پوچھ سکتے ہیں۔ اب ساری ڈیٹیل دوستوں میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ اگر آپ سرکاری ملازم ہیں یا پرائیویٹ ملازم ہیں، آپ قرضہ لینا چاہتے ہیں MCB بینک سے، تو آپ جو ہے MCB بینک کی اس آفر کا حصہ بن سکتے ہیں۔ MCB بینک کی جانب سے بہت بڑی آفر ہے سیلری پرسن لوگوں کے لیے، ٹھیک ہے۔ آپ 50,000 روپے سے لے کر 20 لاکھ روپے تک قرضہ لے سکتے ہیں۔ اس کے لیے کسی قسم کی ضمانت اور سیکورٹی کی آپ کو ضرورت نہیں ہوگی۔ پاکستان کے مخصوص شہروں کے اندر یہ قرضہ دیا جا رہا ہے جن کے نام میں نے آپ کو بتا دیے ہیں، اور پاکستان کے ان شہروں سے آپ کسی بھی MCB بینک کی برانچ میں جا کے اپلائی کر سکتے ہیں قرضے کے لیے۔ آن لائن اپلائی کرنے کا کوئی بھی آپشن یہاں پہ اویلیبل نہیں ہے، آپ نے فارم پر کر کے جمع کروانا ہوگا، ٹھیک ہے۔ دوستوں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے بینکس نیوز چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ مزید تفصیلات کے لیے نیچے لنک دیا ہوا ہے، اور اگر آپ اردو کے اندر تمام تر انفارمیشن پڑھنا چاہتے ہیں تو لنک اوپن کریں اور آپ تمام تر تفصیلات اردو کے اندر بھی پڑھ سکتے ہیں۔